बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स। लाशें या मार्शल्लाह, इमरान खान को गिरफ्तार ना करने पर ताकतवर हलकों में गुस्सा आग बगूला, और इसके साथ साथ मातहत अफसरों को क्या डायरेक्शंस दी हैं, मेजर आदिल ने इस हवाले से बड़े इंकशाफात किए हैं, वो आपके सामने रखेंगे। दूसरी खबर यह है कि सदीक जान को आज गिरफ्तार किए जाने का इम्कान है। सदीक जान, एफआईए ने उनको नोटिस दिया, उस नोटिस में क्या है, क्यों गिरफ्तार करेंगे, कौन से ऐसी ट्वीट्स हैं जो कि इस वक्त उनके जेर बहस हैं, और इस हवाले से उनको गिरफ्तार किया जाएगा, वो आपके सामने रखूंगा। इसके साथ साथ ये भी आपको बताऊंगा कि सहूलतकारों ने इमरान खान को गिरफ्तार ना करने पर, अब एक तरफ गिरफ्तार ना किया गया तो कुछ बेइज्जती वगैरह से फील बंदे को होती है, तो इस हवाले से बयानिया मजीद बनाने के लिए मौलाना फजल रहमान और दीगर वजीर और मुशीरों को ये डायरेक्शंस दी हैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करे, सोशल मीडिया को अपना शेवा बना ले, इमरान खान को गिराना है हर कीमत पर। तो मौलाना फजल रहमान आज बड़े दिनों बाद मंजर आम पर आए, इनके हवाले से उनके प्रेस कॉन्फ्रेंस की कुछ पॉइंट्स मैंने लिखे हैं, वो आपके सामने रखूंगा। इसकी पोस्टमार्टम करेंगे और अच्छे तरीके से करेंगे, रेस्ट अश्योर कि आपको मजा भी आएगा। ये वही मौलाना फजल रहमान थे जो आज से चंद माह कबल धरने में क्या क्या बातें किया करते थे और आज ही क्या गुफ्तगू करते हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है वो पहले से मैं आपको बता दूं कि इमरान खान की गिरफ्तारी, देखिए कल दिन से जब इमरान खान के वारंट जारी हुए और इस्लामाबाद की पुलिस डीआईजी समेत वहां पर पहुंचे और लाहौर पुलिस की मदद से इमरान खान को गिरफ्तार करने का जो प्लान बनाया गया था, ये बेसिकली इमरान खान खुद पहले गिरफ्तारी देना चाहते थे। मेरे कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से बात हुई तो उनके हवाले से उन्होंने ये खबर दी है कि इमरान खान तो गिरफ्तारी दे रहे थे, लेकिन मसला क्या था, मसला यह था कि खदशा जाहिर किया जा रहा है कि इमरान खान की गिरफ्तारी बहाना है, असल में इनको जान से मारने की धमकियां हैं। और राना सनाउल्लाह का वो बयान देते हैं, राना सनाउल्लाह का ये बयान वो देते हैं कि जनाब देखिए, खास तौर पर इमरान खान का नाम लेकर उन्हें कहा कि हमने इस फितने का सर कुचलना है। अब एक वजीर, विफाकी वजीर दाखिला इस किस्म का स्टेटमेंट देता है तो इससे क्या मुराद लिया जाए। मरियम नवाज कहती है कि हमने इसको खत्म करना है, दीगर अपोजिशन के लोग हैं कि हमने इसको खत्म करना है। खत्म करने से क्या मुराद, क्या किसी सियासी रहनुमा को इस तरीके से खत्म किया जा सकता है? क्या अवाम को बिल्डोज करके आप एक ऐसे शख्स को गिरफ्तार करके या उसे दुनिया से खत्म करेंगे? आप एक मुकाबला नहीं कर सकते, अवाम आपका साथ नहीं दे रहे, तो इसमें इमरान खान का क्या कसूर? इमरान खान एक बयानिया लेकर आए, उसने कोई काम किया नहीं किया, लोग उनको सुनते हैं, लोग उनको पसंद करते हैं, लोग उनको तरजीह देते हैं बनिस्बत आपके। तो आपका ये काम कि हम उनका सर को चल देंगे, ये बेसिकली डायरेक्टली, एक होती है इनडायरेक्टली, ये डायरेक्टली उनको थ्रेट है। एक साबिक नहीं बल्कि मौजूदा वफाकी वजीर दाखिला, उनकी जानिब से थ्रेट है, और वो वजीर दाखिला जिनके हाथ पर मॉडल टाउन के साने का खून है, वो वजीर दाखिला जिनके हवाले से आबिद शिर अली के वालिद साहब क्या कहते थे, ये वो शख्सियत है। तो इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मौकफ है कि हमने तो गिरफ्तारी देनी थी, मगर फिर बाद में ये चीज सामने आई। अब मेजर आदिल ने इस हवाले से कहा कि एक तो इमरान खान को गिरफ्तार ना करने पर जो सहूलतकार है वो काफी गुस्से में है और गुस्से से आग बगुला है, और मुतल्लिका अफसर्स को गालियां तक दी है। उनके ट्वीट में खास तौर पर जिक्र भी है उन शख्सियात का, आप जाकर वहां पर देख सकते हैं। तो इसलिए हम आपको बता नहीं सकते क्योंकि बाद में कभी भी माहौल ऐसा है कि किसी की बात किसको बुरी लग जाए, कब किसकी बारी आ जाए, तो इस हवाले से जरा सेफ खेलना चाहिए। बहरहाल उनको मैं कोट कर रहा हूं, आप उनका ये ट्वीट देख सकते हैं, और इस ट्वीट में बाकायदा तौर पर ये बताते हैं कि जो ये शख्सियत है ये बड़े गुस्से में है और अपने मातहत ऑफिसर को गालियां तक दी। अब नया बयानिया बनाने के लिए बेसिकली ये किया जा रहा है कि जो मौजूदा हुक्मरान जमात के इत्तेहाद के जो सरबराहान हैं उनको मजबूर किया जा रहा है कि आप प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करें, इसलिए मौलाना फजल रहमान को उतारा गया। अब मौलाना फजल रहमान को उतारा गया, मौलाना फजल रहमान को उतारने का मकसद क्या है? पहला मकसद तो ये है कि मौलाना फजल रहमान जो ये वो शख्सियत है, मैं आपको बता दूं, जब ये इमरान खान की हुकूमत थी और ये अपोजिशन में थे, 2 दफा इन्होंने लॉन्ग मार्च किया, इस्लामाबाद में धरना दिया। एक मोटिव था कि महंगाई को खत्म करना है, और इसने महंगाई और मुल्क को तबाह कर दिया। अब ये हुक्मरान जमात में तशरीफ फरमाए, एक कुर्सी के मारे, मैं आपको पहले से बता रहा हूं, मौलाना फजल रहमान को अगर आपने खुश रखना है तो आप सिर्फ और सिर्फ एक कुर्सी इनको ऑफर कर दीजिए, ये सब कुछ मानने पर आ जाता है, ये सब कुछ उगलने पर आ जाता है, ये सब कुछ तस्लीम करने पर आ जाता है, एक कुर्सी की मारे। ये पहले हम भी नहीं मानते थे, लेकिन अब कुछ
چیزیں ہم خود دیکھ رہے ہیں, خود اس میں تھوڑا سا خبر ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں, تو واقعی اب لگ رہا ہے کہ ایسی ہی چیزیں ہیں. اب نہ مہنگائی کی فکر ہے, نہ غریب عوام کی فکر ہے, نہ متوسط طبقے کی فکر ہے. فکر ہے تو اپنی کرسی کی فکر ہے, وہ پکی رہے, میرے بچے کی پکی رہے, ان کی جماعت کی پکی کرسی رہے, تو سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے. اب ان کو یہ ڈائریکشن دی ہے کہ آپ نے پریس کانفرنس کرنے اور آپ نے ایک اور منصوبہ بنانے. منصوبہ کیا بنا رہے ہیں؟ منصوبہ جناب یہ بنا رہے ہیں کہ عمران خان کے حوالے سے وہ یہ بتا رہے ہیں قوم کو کہ یہ ایک انٹرنیشنل مورا ہے اور اس کے خلاف جو سازشیں یا اس کے ساتھ جو قوتیں ہیں ان کو شکست دینا بہت مشکل ہے, لیکن ہم شکست دیتے رہیں گے. اب انٹرنیشنل مورا بھی قرار دیا. حالانکہ یہ حکومت جس حکومت کی بنیاد پر یہ کھڑے ہیں اور جس حکومت کے یہ وزیر ہیں, ان کا بچہ وزیر ہے, وہ حکومت پر یہ الزام ہے کہ یہ فارن فنڈڈ بلکہ فارن امپورٹڈ جو امپورٹڈ شدہ جسے کہتے ہیں درآمد شدہ حکومت ہے. یعنی کہیں پر سازش ہوئی, کس نے کیا کچھ کیا, وہ سب کچھ ریکارڈ پر ہے, اس پر ماضی میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. تو ایک ایسی شخصیت کے حوالے سے اس طرح کی گفتگو کرنا, پھر تسلیم کرنے کو کوئی تیار نہیں ہے. پھر آپ یہ بات کرتے ہیں کہ اس فتنے کا سر کو چلنا ہے, پھر ان کو ختم کرنا ہے. تو ان چیزوں سے بیسیکلی یہی مراد لیا جا سکتا ہے کہ سیاسی میدان پر آپ ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے, کیونکہ عوام آپ کے ساتھ نہیں ہے, اور آپ یہ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ الیکشنز ہو گے تو یہ واپس آئے گا. اور ظاہر سی بات ہے, سب چیزیں یہی ہے, سرویز یہی بتا رہے ہیں, عوام کے جو نروز ہے وہ ان کے ساتھ ہے, عوام کی سپورٹ ان کے ساتھ ہے, تو لہٰذا آپ کے پاس تو ہے کچھ نہیں. تو اب ان کا سر کو چلنا اور یہی دھمکیاں کیا عدالتوں کو نظر نہیں آ رہے؟ عدالتوں کو میرے خیال میں یہ چیزیں ریسٹ اشور کر دینی چاہیے عمران خان کو کہ ان کی سیکیورٹی میں کوئی کمی اور کوتاہی نہ ہو. صدیق جان کے حوالے سے بات کرتا چلو. صدیق جان نے کچھ ٹویٹس کیا اور صدیق جان ایسے ٹویٹس کرتے رہتے ہیں. دیکھیں, سب سے پہلی چیز یہ تو قابل مذمت ہے. کسی انسان سے آپ اختلاف تو رکھ سکتے ہیں, اختلاف کیجئے. میں کھل کر اختلاف کرتا ہوں اور بڑے بڑے صحافیوں سے کرتا ہوں اور اس کا اظہار بھی کرتا ہوں, سم ٹائم ٹویٹرز پر آ بھی جاتا ہے. تو اختلاف ایک اور چیز ہے, اس اختلاف کے ذریعے سے انتقامی کارروائی کرنا یہ قابل مذمت ہے. اور یہ چاہے حامد میر کے خلاف ہو, مرچیمہ کے خلاف ہو, مطیع اللہ جان کے خلاف ہو, یا کسی اور صحافی کے خلاف ہو, یہ اگر کوئی اسٹیٹ کرے گا یا کوئی بھی حکومت کرے گی تو اس کی مخالفت ہم کریں گے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ بھائی یہ آپ کی جماعت کے خلاف ہے اور یہ اس لیے آپ کو تھوڑا سا ہرٹ کر رہے ہیں تو ان کے خلاف کارروائی کی جائے. ماضی میں بھی اس طرح کی کارروائیاں ہوتے رہی, عمران خان کی حکومت میں بھی ہوتے رہی, دوسری حکومتوں میں بھی ہوتی رہی. تو یہ بات تو تسلیم کر لینی چاہیے کہ چاہے جس صحافی کے خلاف جس کا جو بھی نظریہ ہو, اس نظریے سے ہم اختلاف کریں گے, اس نظریے کے جواب بھی ہم دیں گے دلائل کے ساتھ. مگر اس نظریے کی بنیاد پر اگر کوئی اپنی جماعت یا اس وقت کی موجودہ حکومت کسی کو تشدد کا نشانہ یا کسی کو اس طریقے سے ڈرانے یا دھمکانے کا کام کرتی ہے, تو جناب یہ مان لیجئے کہ آپ ڈرا نہیں سکتے. مزید قوت کے ساتھ بولنا ہوگا. کیا کچھ نہیں ہو یار, لوگ ننگے ہوئے, لوگوں کو تشدد کا نشانہ بنائے, کیا روک سکے, کیا کسی کے منہ پر پٹیاں باندھ سکے؟ کچھ نہیں کر سکے آپ, اور نہ ہی جبری طور پر آپ یہ کر سکتے ہیں. یہ سب کچھ سب کو معلوم ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے, اور یہ سب کچھ سب کو پتا ہے کہ کون کروا رہا ہے اور کس طریقے سے کروا رہا ہے. بہرحال یہ جو ان کا ایف آئی اے کا نوٹس ہے, ایک بوگس ہے, وہ ٹویٹ سے ایسے کرتے رہتے ہیں, ان کے پاس کوئی دوسری راہ نہیں ہے. شاید کل انہوں نے مریم نواز کے حوالے سے کچھ ہارش ٹویٹ کیے تھے ان کے والد محترم کے حوالے سے, تو ظاہر سی بات ہے ان کو تھوڑے سے بری لگے ہوں گے. اب 20 فروری کی انہوں نے ان کے خلاف شکایت آئی تھی اور ابھی ان کو یہ سننے میں آ رہا ہے کہ نوٹس ان کو مل چکا ہے. پہلے تو وہ وہاں پر خود جا کر پیش ہوں گے, اگر نہیں ہوئے تو آج ان کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے. بہرحال یہ اب تک کی اہم تفصیلات ہیں جو میں نے آپ سے شیئر کی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے, بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ نہیں آنے والے لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں. شکریہ.